बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कतुन को मात वई पदीश खान तासु गोरे पखैर पख्तूनख्वा प हम पश्तोमान में ग्रानो कतुन को एज यूजुअल ना सिर्फ ज बल्कि मा पूरा टीम तासु प खिदमत के सहर वक्ती दे वक्त हाजिर यू ग्रानो कतुन को नंद जुमे वरस और हफ्ते च कम द आखिरी मतलब वरस भी मतलब जुमे मुझे पार आखिर द कचे हफ्ता इतवार बे तासु सर मुलाकात ने कीजी नन जुमे वरस दा ग्रानो कतुन को नन ब खबर को नन कम तारीख तक 1 सितंबर 2023 ग्रानो कतुन को अतम चकम 10 सितंबर ता यो खास डे मंजिल के ही आगा चकम द मुझे हेल्थ हवाले सर द मुझे सेहत हवाले सर का खबर ग्रानो कतुन कोन अवल बा मुझा यो खोल दा तो चलन द पूरा दुनिया चे वर्ल्ड फिजिकल थेरेपी डे सेलिब्रेट कीजिए अगर डे सेलिब्रेट कवनो मकसद दादा चिकम फिजियोथेरेपिस्ट थी या चिकम दा इल्म दा चिकम एजुकेशन दा चिकम नॉलेज दा अगो खल को तो नूर ज़्यादा अवेयरनेस वर कवन दी बल दिन अलावा चिकम दा खल को तो दा वर्षवन दी चिकला अवल बगन को तुन को करलिश को वंदे मसला बवा लाइक सो जोड़ो पट्टो वाल दर्द बो या बच नोरे मसले सला बच त रेडनेस राले ला बच स्टिफनेस पे जिसम चराले या बच नोरे प्रॉब्लम्स राले नो हड्डी चिक दर्दुना मर्दुना नशाता के दर्द दाखपे के बदल खल्क मोबाइल ऑपरेशन को सर्जरी को दा जरूरी दादा का मरज दा लोगरानो कतन को डे बाय डे चकल साइंस तरक्की नोरा हमकरा वसर का खबरों को नो जिकम दा फिजियोथेरेपी दा से नॉलेज इंट्रोड्यूस ले जे अगे सरा मतलब मोस्टली खलक जो सवाल बचकम वो सर्जरीज पर उस अल्हम्दुलिल्लाह विद द पैसेज ऑफ टाइम चिकम दा उस डॉक्टरी हम दा फिजिकल एजुकेशन चे वरता वेले सो उस कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज दा एजुकेशन प्रॉपर वर्क की यो सब्जेक्ट तक त फिजिकल एजुकेशन चे फिटनेस हवाले सरा एक्सरसाइज हवाले सरा या अगो तदा से एक्टिविटीज वर्षई चे सर इंसान ना सिर्फ फिट ही बल्कि चिकम वजूद दर्द नहीं पेन नहीं वजिस में खुदा ना ख्वासा सुरवाली रही चलता अगर जोड़ो पट्टो व दर्दी या चल दिल स्टिफनेस ही सूजन उशी नो अगे लला से चिकम दा से प्रॉब्लम्स हो नो खल को बद दीवल इलाज या खूब जड़ी बूटियां खोल इला वो बेड माने गरीबान प्रातो मोस्टली आगा खलक चिकम फालज वाली शबी मोस्टली आगा खलक चिकम ढेर मुख्तलिफ बीमारी के पट्टों के दर्दी खिंचावी या दिन अलावा चिकम द शाठी का यो मरज दगन कतन को चिकम इस दामला चिकम द डिस्क के दर्द यो दैवा खपा चिकम या गटोल वरसरा मतलब खराब बसी मुतासिर रसी नो द दे इलाज पर दा से डेर दा से बीमारी चिकम मुजा दा वजूद चे तकलीफी दर्द या मैं सवाल से खुमो से डॉक्टर चिकम दा गवई एक्सरसाइज को ओस चिकम दा यो फिजिकल जो थेरेपी दा कदे मंदल खबरों को लगन कतन को ओस फिजियोथेरेपिस्ट चिकम दी मतलब आगा देवल प्रॉपर इलाज कई थ्रू एक्सरसाइजेस ते नलाव चिकम दा अवल बताओ मेडिकेशन माने बलाडू सर्जरीज माने बलाडू ओस दारदा उस प्रॉपर एक्सरसाइजेस उस प्रॉपर चिकम दा तासु से एक्टिविटी खई दा से तरीका कार तखची वही तासु बल रूटीन चे दा शैन च खपला अप्लाई को लाइक दा अप्लाई को तक फर्स्ट को समाता प्रॉब्लम दा माता शाठी का वाल इशू दा नोवल में मेडिकेशन वो दा का मशीन लगो लका डेली बेसिस में चक्कर लगा हो अल्हम्दुलिल्लाह ओस शाठी का होने मरस ला या फालज नबा चिकम पेशेंट्स या खुदा ना खो चाहता लकवा वसी चाहता से मतलब दस्तर की खराबी चाहता यो बाजू मफलूसी डेर दा से बीमारी उस दगा फिजियोथेरेपी तरीके मानदे अगो इलाज कीजिए और खत तरीके से कीजिए मतलब सर एक्सरसाइजेस वही सतासो खपल लाइफस्टाइल के बदा से सुजुना अडॉप्ट करो लाइक आगा एक्टिविटी बट आपको चिकम सतासो लाइफ था या कम तासो चिकम प्रॉब्लम्स दी अगो से बतासो लिशको रिलीफ लिशको आगा रिलैक्सेशन में लाओ कीजिए बल अगर ना कम प्रॉब्लम दा आगा बजर नजर सॉर्ट आउट सी लुकरारो को तन को दे डे मंजुल मकसद हम था च खल को ता नोर एजुकेशन वर्क कवना खलक नोर हम एजुकेट कवना चे एटलीस्ट ओ सागा मेडिकेशन तक लग या डेली डॉक्टर सत लगा 50-60 चिकम मेडिसिन मुझे आगे से चेहरा दागा पेन किलर दी दा एंटीबायोटिक दी दा ब्ला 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 ओस अल्हम्दुलिल्लाह डे बाय डे खलक चिकम दोशी न रवतल ओस खलक कम दा फिजिकल एक्टिविटी फिजिकल एक्सरसाइज या दिन अलावा चिकम दा मतलब कला दा फॉलो चराशे का लास्ट में फ्लूस ले लाखपा में फ्लूस दे टूलो इलाज ना ओस फिजिक चिकम दा फिजियोथेरेपी थ्रू मन कीजी और दा डे रखा खबर दा चे ओस मुझे आगा सर्जरीज न बाहर रवतलु ओस चिकम दा मुझे आगा मेडिकेशन न बाहर रवतलु ओस इजीली आसानी सरा फिजियोथेरेपिस्ट चिकम डॉक्टरी आगा मुजावल इलाज की सब बस दास ये रूटीन रहो खोई दा 15 डेज 20 डेज या 30 डेज बदा एक्सरसाइज कवे आगा बाकायदा प्रॉपर राजी कोरता बेता सो वाला पोस्चर तखिचा दा से पोस्चर के बकेने दा से पोस्चर के पासे और दगा एक्टिविटीज बदा से कवे और खपा बदा से के मतलब प्रॉपर आगा तासो गाइड के चगेन तासो एटलीस्ट चिकम दा लाइफस्टाइल के सब प्रॉब्लम दी या चिकम सॉरी वजूद के सब प्रॉब्लम दी आगा टोल सही सी वसरा नुग्रानो को तन खुदा यू इजी तरीका दा और दे सर नोरे हम वेरीफाई
फ़ायदे दी कदा फिज़िकल एजुकेशन सॉरी फिज़िकल चिकम इलाज दो कोई थेरेपी थ्रू मंदो चिकम इलाज कई दे सर ना सिर्फ मुझा वजूद चिकम दा मसले हल की बल्कि द इंसान चिकम दा मेंटल हेल्थ माने देर ज़्यादा लेवल असर कई अगर सिंगा जो इंसान ज़ाहिरी खबर द मेडिकेशन न रोज़ इंसान सर्जरीज न रोज़ ज़ाहिरी खबर अगर घट पेन अगर तकलीफों न सड़े रोज़ी और चिकम एक्सरसाइज मानते राजू चिकम दो मुश्त एक्टिविटीज़ अगर मानते राजू तो डेफिनेटली इंसान मेंटली हम रिलैक्सी और बल इंसान चिक ज़ाहिरी खबर से सेहत ठीक यू वजूद मु एक्टिव ही वजूद मु तवानाई नो डेफिनेटली मुंग तबिया दजिना हम मुझे रिलैक्स यू मुझे खपल कार माने फोकस कवल ऐसू और एक्सरसाइज को चिकम ही हुई मुझे पारा बेहतरीन दा आया कि मुझे बाहर वॉक को आया कि मुझे रनिंग को आया कि मुझे जिम तजू एक्सरसाइज पर हर सूरत के मुझे पारा फ़ायदेमंद नो फिजियोथेरेपी हम दासे एक्सरसाइज कई बंदे मांदे और दे डी फ़वाइद दी नुकरान गुतन को दे डे मंजिल मकसदम दा और ज़क माता सदा मालूमात शेयर एटलीस्ट उसका तासो हम दासे प्रॉब्लम फेस को नो डायरेक्ट फिजियोथेरेपिस्ट जी अगो तकबल अपॉइंटमेंट अगो ना बाखले बियाकबल प्रॉपर चेकअप पको और अगे न पस चिकम दा तासो स बीमारी चिकम आई आगा बतासो ज़ाहिरी खबर आखी और अगे इलाज मंगेगी नुकरान गुतन को प्रोग्राम बाकायदा मुझे उस आगाज़ को ज़की बल बजू ज़की न पता कुछ नन मुर्तद शमा कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति चिकमा रेसिपी रावड़दा नुराज़े गरम गुतन को ज़की ता हर केले वो सलीमा सी वर्तवी अस्सलाम वालेकुम ज़की गुड मॉर्निंग सिंगई वालेकुम सलाम ज़खैम तासु संगे तासु खे अल्हम्दुलिल्लाह ज़की ज़ बिल्कुल परफेक्ट यमा A1 यमा फिटफाट यमा ज़की दारा तो हुआ शनन शमा कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति के तासु मंगता कमा रेसिपी रावड़ेदा बिल्कुल शमा पखले के मासा नंदा जमा कोशिश ही के शमा पखले के तासु बारा नवे नवे रेसिपियां इंट्रोड्यूस कम और जमा कोशिश लगी और जमा कम खोंदी चाउ टीवी ऑन कर दा और जमा मीनवाल चाउ टीवी ऑन कर जर कापी पेंसिल वाले जमा दा रेसिपी सा नोट के नन जकम डिश छोड़ो दा डिश ज़बरदस्त यूनिक स्टाइल की जुड़ेगी और दादों को ट्रेडिशनल यो डिश थे स्पेशल साग मसाला और दा अक्सर किलो के साग डे साथ खोखी और साग के मतलब सीजनिंग साइज माँ कम साग असला पालक साग का मसाला पालक आलू जो पखम देर ज़बरदस्त तरीके से तरह दे कम स्टाइल दे दे कम दी कम मिसाली इस्तेमाली आर डेर यूनिक दी लिटिल बिट और दे सादा मिसाली दी और दुमरा सिंपल तरीके में जुड़ेगी देखिए अवल तासो जो शम पखले के देखिए मिसाली इस्तेमाली की फर्स्ट ऑफ ऑल अगर नूडल्स को तेला पारा पकार दे यो किलो माला पालक साग मसाले दामुंगला पकार दे स्पेशली दे बगैर दा रेसिपी इनकम्प्लीट दे ना टेस्ट जुड़ेगी बा ना खन बराजी आगा दे शमा कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति दे शमा कुकिंग ऑयल बनास्पति का स्लोगन दे बोले दिल की बोलियाँ दा खुद दे स्लोगन शो शमा कुकिंग ऑयल खादी की नोट का मिसाली इस्तेमाली की अगल बारा मूला तेज जुड़ल बारा हाफ टी स्पून मूला वाइट पेपर पकार दे हंस पे जायका माल का पकार दा लोग सुख लगन स्पाइसी खोखे का ना तुम पाकिस्तान यो फितर आगा दे टेस्ट बर्ड दे स्पाइस लगन सके स्पाइस नहीं आ साल ना खोखे का ना अगले बारा टेस्ट जुड़ल बारा स्पाइस ला पारा हाफ टी स्पून मूला क्रश चिली पकार दे 1 टेबल स्पून मूला चिकन पाउडर पकार दे हाफ टी स्पून मूला उगा पकार दा हाफ टी स्पून मूला जिंजर पकार दे और दे मसाले जोड़ल बारा नीम सेर मूला टमाटर और स्पेशली नीम सेर आलूगान और गार्निश वाला यो आदत बादरंग यो आदत गाजर शिन मरचा के और लेमन दा खुद गार्निश दी और स्पेशली दे तरीका ढेर सिंपल और सादे तरीके में जुड़ेगी और तासो खामखा कोर के ट्राई के ढेर मज़ेदार रेसिपी दा और दा दे तरकीब ढेर आसान दे अवल बा ओबो के तासो साग बा कट के डिफरेंट साग संग चॉप के और तासो ओबो के ओबो यशे सडम तासो ओबो के यशे आ घंटे में टोल इंपॉर्टेंट खबर था डे दा अक्सर मुंगा दे टेस्ट खोन राज के आगे बारा मुंगा शमा कुकिंग ऑयल बो 2 टेबल स्पून दा पके ऐड बकू हस पे जायका मालगा चिकन पाउडर उगा और सुन दा पके वाचुबा तब 25 मिनट बदे यशो बल्लेगी सुपर दे यशीगी बल तरफ द मुंगा दे सालन मसाला तैयार होबा खास सालन मसाला तैयार हो बारा टोल इंपॉर्टेंट अगर दे मुंगा शमा कुकिंग ऑयल बो वालू अगर मीडियम फ्लेम बांधे लगोते गरम बगू संग दम ऑयल गरम शी अगर बस सुन उगा के वाचुबा और मीडियम फ्लेम बांधे लगोते सरकोबा संग सशी अगर बस टमाटर ब चॉप को और डिफरेंट तकरीबन मतलब कीमा बजोड़ को दे के वाचुबा 20 to 15 मिनट दे सालन ग्रेवी जोड़गी संग दे सालन ग्रेवी जोड़ शी अगर बस वाइट पेपर हस पे जायका मालगा क्रश चिली चिकन पाउडर दापा के ऐड बकू और तकरीबन 5 to 10 मिनट्स मुंगा फ्राई कोबा साला सब आगा संग फ्राई शी आगा पर जमो साग यशदली बे संग वो यशीगी बागा जमो स्टेन बकू अगर बस शमा कुकिंग ऑयल बो वालू आगे की मुंगा बा दालों दे सोते बकू संगा सोते बिशी अगर बस जमो साग कम फ्लेवर दे नोरम खस्ता बिशी बाबा दे के वाचुबा बाद दे सालन की मिक्स बकू तकरीबन 5 to 10 मिनट मुंगा दम बने भी कीदू संग दा जंगा रेडी शी आगे ने बस आखिर के मुंगा गार्निश बकू
लेमन सरा स्पेशली गाजर और खीरा बादरंग मतलब बादरंग सर गार्निश बकू आगे बस मुंगा डिश आउट बकू और दा डेज ज़बरदस्त यो रेसिपी दा तासो खामखा कोर के ट्राई के और देर मज़ेदार दा वाह भाई वाह ज़की चकम दन रेसिपी खो और नन चकम द मा खुदा खो मा फेवरेट था सागी पालकी मेथी दा टोल माता डी खोन रखी सरसो वा चकम सागिया खो मा फेवरेट थी नोग्रानो कतन को माता लगी चकम ज़की नन मुर्ता रेसिपी खो वाला आ बढ़िया मज़ेदार है तासो हम कोर की लाजमी ट्राई के मुझे तासो चकम ता पर मुझे पर मुझे प्रोग्राम रावड़े दा अगे मु सरा देर दा से नन मालूमाती हम खबरी दी याद देने मु सरा मेहमान हम दी ओगन मुझे देर से इस दको बलगानो कतन को नन तासो सरा मा वादा करे वा लाइक दुदरी जवाल में वादा करे पर सोशल मीडिया माने चैनल में मुझे लाइव राजू पल अकाउंट्स ना यानी हम पश्तून चकम इंस्टा अकाउंट था फेसबुक अकाउंट था बल अजबख पल अकाउंट ना हम लाइव राजन में चे एटलीस्ट तासरन थ्रू सोशल मीडिया माने हम गप शप लगू एटलीस्ट तासो हम चकम दा कस सोच के लरे से सवालात मुही या मुझे प्रोग्राम हवाले से सजेशन राकवाना वाड़ो या कि देसी ज़की तासो खोया ज़की तासो रेसिपी खे लगी नो तासो पल चकम दा फीडबैक मुतरा कवले शो पल चकम दा कमेंट्स पथरू मादे खबर तरी कवले शनो चरता बल पल बंदन नजर तासो मुंग सरा सोशल मीडिया थ्रू माने खबर तरी हम को लाइव कॉज हम तासो वाला खलू मेहमान हम तासो इंतजार की चरता बल पल मजे सिर्फ और सिर्फ मुंग सरा से जी ग्रानो कुतन को जलबेत आओ सब बखैर पख्तूनख्वा से पदीश हर कलेवे ग्रानो कुतन को सिंग मुरा प्रोग्राम स्टार्ट के खबर ओखला चिन्नन चकम दा वर्ल्ड फिजिकल थेरेपी डे सेलिब्रेट कीजिए ग्रानो कुतन को बल चकम दा का खबर रखू नो यो बल हम डे सेलिब्रेट कीजिए हम तासु शेयर कम ग्रानो कुतन को बैन अक़वामी सतह मानदे लिटरेसी डे हम सेलिब्रेट कीजिए अगी मकसद हम दाई एटलीस्ट तालीम हासिल कवन पारा सकवल पकार दी संदी कवल पकार और तालीम चकम दा मुझे बुनियादी हक दे हवाले से खल को अवेयरनेस वर कभी गुल ग्रानो कुतन को गुरु नन सबा चकम तालीम दा हम ढेर ज़्यादा एक्सपेंसिव दा नन सब तालीम खबरों को किताबों ना स्कूल कॉलेजेस दा खर्चे दोनों एक्सपेंसिव लेकिन उस आम कस्त दिना उस लरे पड़ेगी और ग्रानो कुतन को किताबों नो स्टडी कवन और खल को ढेर ज़्यादा खलक शौक लरी का खबरों खुदा से माँ को ढेर क्लास फेलोज वो ढेर मादा से कुलीग्स पाता शवी ढेर माँ इवन के रिलेटिव्स दी चेगा हमेशा दा बुक्स रीडिंग कई और हमेशा ये आवाज़ कोने के बदोना से इवन की हॉस्टल लाइफ के चंगल मुझे अख्तम तब हम दो बस ये आवाज़ अखबल जैसे शेल्फ लगे दुनिया बुक्स वो बोलता दो बस सबक हुए लटोर शोभा तो लिखी मतलब बुक रीडिंग में थोड़ी सा खान रखा मतलब काइंड ऑफ वर्तमान से हॉबी पतर मंदे दो कार कवले नुग्रान कतन को खुनन सब बुक्स हम देर ज़ात ग्रान दी इवन के खलक चकम अगर नावल हम सखली या चकम अवल मुखल को डाइजेस्ट हुए नावल बवेला रिसाले बवेला आगा हम ढेर ज़्यादा एक्सपेंसिव दी सुना और स्पेशली का मुझे आगा किताबों नो गुचा मुझे कोर्स यानी सिलेबस हिस्सा दा आखो नोर हम ज़्यादा एक्सपेंसिव दी खो मोस्टली खलक ओस हम किताबों नवाई और ढेर ज़्यादा शौक लरी और दा से शौक लरी चाका टोला पॉकेट मनी चकम दा बुक्स परचेज कवन मांदे वाला लगी और ब्या रो रो बुक्स चकम दी खत्म दा से ग्रान को तो ढेर इंटरेस्टिंग स्टोरी तास शेयर को मगर स्टोरी दादा चे अगरचे मुझे पला का खबरों को न चकला वादई या चकला मतलब यू नो शादी वा सिस्टम चकला स्टार्ट सीनो रिश्ता वो सीनो ब्या खला कोई जहेज बवर को ब्या हक महर दौरा वर को दा बवर को लका यू नो मटेरियलिस्टिक अप्रोच ता खलक चकम दी अमदा मटेरियल जैसे पसे मख्ताश द परिजी ब्या कहू गुरु न हक महर न सबायो अजीबा को दे रसम द चगे दा कई चे 2 लाख कबरा को 5 लाख कबरा को ने सब खैर खलक करोड़ाओ छे हक महर की दी हालांकि इस्लामिक तरीका से गुरु हक महर चकम दा दासे नजर आखदन पर टाइम था नो ओस न ता से खबर को मन डेरा इंपॉर्टेंट स्टोरी वड़ा को सर शेयर को की देसी तास हम तसे दको जम से दक मजका च दा सेवा जिने दा सेवा मतलब नावे मुझे तवायु नावा च ओ खपल जिंदगी शुरुआत यानी चकम वादा वाला अवलिश पे शुरुआत ढेर जम तरीके सरा मुहज़्ज़ब तरीके सरा यू एजुकेटेड जिन्हें कई पशानते यू डिसेंट सोच और यू डिसेंट अप्रोच मुझा कवल पकार दी आगे शानदा खपल जवान शुरुआत कड़ा आगा सिंह करो कतुन को का खबरों कम नो आगे दावाई च सरहद अखबार चकम दा किराला व ज़िला दा मालापुरम के चगे यो दूर दराज जो कली के मतलब ना शहर के ना कली के दा से वाक़या शवेदा चगे चे इवा नावा चकम पावालिश पे मांदे आगे न खो खावन न जेवरात न खोई नकदी ने च बल खास डिमांड हक महर चे कड़ो बल्कि दाई वर्ते वीडियो चे मा तबा तासो हक महर चे तकरीबन 50 किताबूं
राको या हो किताबून राको या पागल शक्ल के तासु माता स नगदी राको चीज जानता हा किताबून पवाल हो किताबून वाल चिकमदा वर्षवल है वो यार पिंजोस किताबून मा पकार दी नो कदा सोच मुजु ग्रानो कतन कोला क मोस्टली खलक चिकम दी अगर मटेरियलिस्टिक अप्रोच लरू नो अगर दाई ची मुजा कोशिश दा कुछ पैसे दखा ज़िवरात तोहफे तहाइफ कलश को कोंदे दख सीजन बार रोजू लशको एजुकेटेड खलको पसंद सोच को चिकम तालीम करे दा चिकम इस्लाम सबक करे जकई सादगी वाल तालीम वाल मतलब डिसेंसी वाल अगेन लशको रोजू नो कदा से मुझे मिसाल कायम कुछ खपल वादा अवल शपे मांदे अगी पिंजोस किताबुन और संगना को तुन दाड़ी घट कार कड़ाओ और दा ये मिसाल दे मुझे पर चेकलिस्ट मुझे खपल लाइफ के दाकार कवल शुबल गरन को तुन को प्रोग्राम शुरुआत पे को मुझे सरमा मिलमना स्टूडियो के दा वक्त मा सर हाजिर दा हमेशा जुमे पर मुंग सरागा सारा स्टूडियो की मौजूद ही होता था तास चकम मसले मसाइल दी लक अगा खलक चकम औलाद निश्ता औलाद नगना नेमत न महरूम दी अगा खलक चकम औलाद नरी न ख्वाहिशता औलाद नरी न निश्ता नुदा से खलक ते परेशान की जो बिल्कुल न बिकॉज मुझे हमेशा कुछ डॉक्टर अफशा खान ता मुझे प्रोग्राम के इन्विटेशन वर्कू अगा चकम तास चोले मसले मसाइल दी अगा थ्रू लाइव कॉल्स हम हल कवि देन अलग खबरों को नुगन कतन को अगो चकम द अपॉइंटमेंट अगस्तन पारा तासो मुझे स्क्रीन में दोरी नंबर तास तखकारी आगे में तासो कॉल कवल शे बल गदर को जब खबर शात को जक अफशा खान मत डर गौर सर गुसे परिशे दून खबर की मा सर लगा खबर न की राजे गदर को डॉक्टर अफशा खान ता प्रोग्राम के हर करी हुई तनी मसी वर्त हुई और लग गपशप पर सलामू अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अफशा खान कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप सोच रही होंगी परीक्षा कितनी बातें करती है। हाँ, नहीं है ना? परीक्षा को बातें करनी चाहिए। है ना, ये तो बहुत अच्छी बात है। पहली बंदी जो मुझे कह रही है परीक्षा को बातें करनी चाहिए। अच्छा डॉक्टर अफशा खान, जैसे कि स्टार्ट में मैंने बात की थी आज प्रोग्राम की कि आज जो वर्ल्ड फिजिकल थेरेपी डे सेलिब्रेट किया जा रहा है, जिसमें वैसे तो आपको पता है कि आप भी माशाल्लाह डॉक्टर हैं, बहुत सारे ऐसे डॉक्टर हैं जो इलाज करते हैं थ्रू मेडिकेशन है, सर्जरी पे जाओ, ये करो, बहुत सारे मसले मसाइल हैं। तो उसमें यही होता है कि डायरेक्ट मेडिकेशन पे जाओ, उससे असर नहीं आ रहा, उससे तकलीफ हो रही, फिर जी सर्जरी पे चले जाओ, ये कर लो। लेकिन फिजिकल जो थेरेपी है इसमें हमारे डॉक्टर फिजियोथेरेपिस्ट जो थेरेपिस्ट हैं या फिजियोथेरेपी है ना, वो बहुत ज़्यादा काउंट करती है आपकी मेडिकेशंस के साथ। बिल्कुल। और दूसरी ये बात कि मेरे पास पीसीओज के इश्यूज जो ख़वातीन लेकर आती हैं जी, तो उनको पॉलीसिस्टिक ओवरीज होती हैं। एक तो उन्हें लाइफस्टाइल अपना खाने पीने का स्टाइल चेंज करना चाहिए। सेकेंडली उनको मैं फिजियोथेरेपिस्ट की तरफ भी रेफ़र करती हूँ और उनको एक्सरसाइजेज भी बताती हूँ, जिससे हम अगर एक चीज़ को 3 महीने लेकर चलते हैं और साथ में वो एक्सरसाइजेज करती हैं तो वो 1.5 महीने में चली जाती है बात, यानी जल्दी रिकवर कर जाती है। एक्सरसाइज बड़ा फर्क पड़ता है, बहुत ज़्यादा और अच्छा फर्क पड़ता है। बिल्कुल। और बैक जो प्रॉब्लम्स होती हैं ख़वातीन में, उनके लिए भी फिजियोथेरेपी इज़ बेस्ट है। अच्छा, मोस्टली ख़वातीन ये भी होते हैं ना, कमज़ोरी की वजह से कमर दर्द रहता है बहुत ज़्यादा, टांगों में दर्द रहता है बहुत ज़्यादा। जितना वो एक्टिव रहेंगी ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। और सीरियसली जो पीरियड्स के डेज होते हैं लड़कियों के, जैसे अब अगर किसी को तो मसले मसाइल भी चल रहे तो उनके तो बहुत ही दर्द, पेन और स्टिफनेस और रेडनेस और बॉडी में स्वेलिंग होती है, जिससे मुझे लगता है इससे भी काफ़ी असर पड़ता है। इससे भी ज़्यादा असर पड़ता है। और जितनी वो उस दौरान अगर अपने स्ट्रेट खड़े होके आप अपने पाँव को, एक एक्सरसाइज है कि पाँव को हाथ लगाते हैं तो वो ये आपका पेन वगैरह रिलीव हो जाता है। इतनी आसान बात है, लेकिन अब देखिए तो इतनी गोलियां खाने से पेन तरह से बेहतर है कि आप एक्सरसाइज कर लें, आधा घंटा एक्सरसाइज कर लें। और हार्डली आपको 10 टाइम अपने पाँव को हाथ लगाना है, स्ट्रेट खड़े हो जाएं और हाथ ऊपर ले जाके नीचे पाँव। इससे मतलब मुझे लग रहा है बैक पेन जो होती है ये नहीं होगी। बैक पेन जो है, उसके अलावा जो आपके जो पीरियड के दौरान की पेट के अंदर लोअर बेली फैट जो बेली में पेन हो रही होती है वो ठीक हो जाती है। वो ठीक हो जाती है। ये होता है कुछ लड़के फिर बहुत उनको पेन होता है, इवन कि वो 2-3 दिन बिल्कुल रिलैक्स हो जाते हैं। अगर वो टाइम करें 2-3 दफ़ा दिन में स्टेप्स में कर लें तो वो बिल्कुल रिलीव हो जाता है। और डे फर्स्ट ही रिलीव हो जाता है। डे फर्स्ट अगर हम ये स्टार्ट कर लें कि मतलब खड़े होकर 10 टाइम या 10 to 15 टाइम थोड़ा सा पाँव को हाथ लगाएं, पहले स्ट्रेट खड़े हो जाएं। हाँ जी, स्ट्रेट खड़े। ठीक है, स्ट्रेट खड़े हो गए ना कुतन कुछ पवलाड़े उधर स्ट्रेट दस उधर ब्यादा से झुकाओ सो पता पोतला स्वरून 10 टाइम और आपको बहुत रिलैक्स मिलेगा बैक का पेन में। और दूसरा ये पेट के जो पेट के पेन में जो लोअर बेली पेन होता है पीरियड्स के दिनों में, पोर्शन डैमेज हो रहा होता है ना जी, हाँ, ख़वातीन का, बिल्कुल वो ठीक हो जाता है। ये ग्रानो कुतन को ढेर ज़बरदस्त मुफीद एक्सरसाइज है। लेकिन ये सारी चीज़ें अगर सब डॉक्टर्स बताना शुरू कर दें तो
हॉस्पिटल खाली हो जाए। यही बात है। फिर कौन जाएगा मेडिसिन लेने, कहाँ वो डिफरेंट कंपनी से जो होता है, फार्मास्यूटिकल कंपनी से जो उन्होंने लिए होते हैं कि भाई इतनी इतनी बिल्कुल यही बात है। मेडिकेशन लेकिन करनी है जो आपने। जेन्युइन डॉक्टर्स हैं जो बताते हैं उन पे लोग अमल नहीं करते, कहते हैं ये तो इसने हमें काम बता दिया है कोई, इससे असर नहीं पड़ रहा जब तक गोली नहीं। अच्छा, ये साइकोलॉजिकल भी है। हाँ, इंजेक्शन लगा दे, इंजेक्शन लगा दे, गोली दे दे, ये साइकोलॉजिकल है। जल्दी जल्दी असर हो। तो ये चीज़ें हैं कि अगर आपने ठीक होना है तो आपने अपने आप को थोड़ा एक्टिव भी करना है ना। अच्छा डॉक्टर अफशान खान, आपके पास तो ऐसे केसेस आते होंगे, लाइक जिस तरह आप फर्ज करें किसी की बच्चे नहीं है, ठीक है, वो तो हमेशा आपके पास ऐसे केसेस आते हैं, तो वो कहते होंगे कि आपने फर्ज करें एक्सरसाइज देखिए, आपके सारे टेस्ट ठीक है, आप बिल्कुल ठीक है, आप एक्सरसाइज किया करें, आप डाइट अच्छी कर लें, आप मतलब जिस तरह आप गाइड करती हैं, अगला बंदन आपको लाजमी कहोगे नहीं कुछ गोली दे दें आप मुझे, हाँ, कि मुझे जल्दी हो जाए सब कुछ। अप्रिशिएट, मैं अपने बारे में थोड़ा सा बता दूं कि मैं 90% कोशिश करती हूँ कि मैं आपको दवाइयों से थोड़ा दूर ही रखूं। जी जी, मुझे इसका ठीक है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि अब जैसे एक खातून आई हैं, वो मोटी हैं, हेल्दी हैं, अगर वो 10 kg या 8 kg वेट कम कर लेंगी तो उनके सारे प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगे। तो अब उसमें जब हम उनकी हिस्ट्री लेते हैं, उनका पता चलता है कि वो जंक फूड ज़्यादा ले रहे होते हैं, बिल्कुल। तो हम उनको बताते हैं कि आप अपने आप को फ्रूट्स पे लेकर आएँ, वेजिटेबल्स पे लेकर आएँ, सैलड्स पे लेकर आएँ। तो वो मतलब कोर्स लेने के लिए एग्री नहीं होती कि आप हमें मेडिसिन दें कि हम ठीक हो जाए, जल्दी हमारा वजन भी कम हो जाए। वजन कम हो ना हो, मतलब हमारा मतलब बेबी कंसीव कर, लेकिन जब तक आप अपनी जेन्युइन रीजन नहीं दूर करेंगे। मोटापा तो वैसे भी एक बीमारी है और डे बाय डे आप आगे ही जाएंगे ना, फिर हार्ट की तरफ, किडनी की तरफ, लीवर सिस्टम, आपको सारी चीजें डिस्टर्ब हो जाएंगी। तो ये चीज है कि कुछ लोग खुद अंडरस्टैंड नहीं करने को तैयार होते ये बात कि हमारे साथ अगर ये प्रॉब्लम है तो हम दवाइयों के साथ फिजिकली भी एक्टिव रहें तो हम ठीक हो जाएंगे। बिल्कुल। और अपना हेल्दी लाइफस्टाइल, खाने पीने का स्पेशली देखें। अब आप बहुत सारी जगहों पे देखेंगे, तुर्की में देखेंगे या बहुत सारे बाहर के मुल्कों में, उन लोगों में फैट्स नहीं है। रीज़न कि वो अपने लंच या डिनर टाइम से पहले बहुत ज़्यादा सैलड या फ्रूट्स ले लेते हैं, इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, ऐसा ही है। अब आपका स्टमक फिल हो गया, फिर आपने थोड़ी सी रोटी ले ली डाइट को मेंटेन करने की, क्योंकि ऑलरेडी आपका स्टमक फिल है ना। स्टमक एक ऐसा शापर है जिसको आपने कागज के साथ भी अगर फिल कर लेना तो उसने फिल हो जाना है। आपका टेस्ट तो जुबान के फर्स्ट उस तक ही रहेगा ना, बिल्कुल। फिर बाकी तो चीजें जो है उसने तो हजम करनी है। अच्छा, हम सिर्फ इस टेस्ट के लिए बहुत सारी चीजें टेस्ट कर रहे होते हैं कि भाई जुबान का चस्का है, हम वो पूरा कर लें। ये एक अहमद यूसुफी का अल्फाज है कि हम अपने दांतों से अपनी कब्र खोद रहे होते हैं। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा हम अपने दांतों से अपनी कब्र खोद रहे होते हैं। और मेरे पास 90% फैट्स के हवाले से लोग आते हैं जिनकी प्रेगनेंसीज नहीं हो रही होती, खवातीन की, तो PCOS का इशू होता है, ट्यूब ब्लॉकेज होती हैं जो हम ट्रीटमेंट करते हैं और अल्लाह के हुक्म से वो ठीक हो जाती हैं। और मेल्स में एजोस्पर्मिया के प्रॉब्लम्स भी बहुत ज़्यादा आते हैं फैट्स की वजह से, तो वो फिर हम मेडिसिन से फैट लूज की मेडिकेशन देते हैं। ये वो सारे प्रॉपर कोर्सेज होते हैं। मैंने खुद अपना 41 kg वेट लूज किया है, तो ये है कि कैसे कर लिया डॉक्टर अफशान खान, बड़ा 1.5 साल में किया है, बहरहाल 1.5 साल में किया, लेकिन फिर भी बड़ी मैं कहती हूँ अचीवमेंट है कि आपने 41 kg बड़ा काम किया आपने। अच्छा ग्रानो कतन को डॉक्टर अफशान खान जो कम 26 काल यानी कि 26 काल जो कम दो एक्सपीरियंस था और माशाल्लाह जो दुई चिकम दा जवन च कामयाबी वा चिकम यो रेट था आगा 100% वरते विला सो दे हुआ 99% बिकॉज दे वही 100% चिकम दा खुदा पाक जात था नो दे वही माच चोर हम केसेस डील करे दी और वाकई दो लास्ट डील शफा दा फिर ग्रानो कतन को दो चिकम क्लिनिक खबर मा करे वागदा नेशनल मार्केट से सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी से और डॉक्टर अफशान खान चिकम दा मेडिकल सेंटर पनामा दो खपल क्लिनिक हम चलेवी और ग्रानो कतन को मुर्दा वर्ल्ड फिजिकल थेरेपी हवाले से खबर कवला और अफशान खान हम दस के चिकला पेशेंट वर तराशी न दो डायरेक्ट मेडिकेशन तनजी दो अवल टेस्ट कई। अच्छा ये आपकी मुझे बात बड़ी पसंद है कि आप जो भी बीमारी होती पहले उसको आप जड़ तक पहुंचते हो, पहले आप टेस्ट करवाते हैं। बिल्कुल, लोग कहते हैं जी मुझे रसोली है
तो मुझे ऐसी दवाई दे दें रसोली ख़त्म हो जाए। खत्म हो जाए। मैं हमेशा केस को स्टडी करते वक्त ये देखती हूँ कि आपकी सिस्ट बनी किस चीज़ से। सही। क्या आपकी बैक हिस्ट्री में आपकी मदर को, आपकी सिस्टर्स को है ये चीज़ है, या फिर आपका डाइट कैसा है। ये आजकल वो ही पिछले प्रोग्राम में मैं ब्रायलर के खिलाफ जी, बोल रही बिल्कुल, थी। हाँ। मेरे पे कंपनीज सच में वो KNNs और ये वो दूसरी तीसरी चीज़ें, तो हाँ। वो उन चीज़ों से अवॉइड करें। तो सिस्ट बहुत ज़्यादा बच्चियों को बन नहीं उस चीज़ से इसी रही है, चीज से रही है। और सही है। बच्चों में जो हाइट नहीं बढ़ रही वो इसी चीज़ से इसी है। चीज से है। तो ये चीज़ है कि ब्रायलर से बहुत दूर रहें। अगर आपने अपनी पॉलीसिस्टिक ओवरीज की कोई भी खवातीन सुन रही हैं जिन औरतों को रसोलियाँ हैं या फाइब्राइड्स हैं या पानी की थैलियाँ हैं या चॉकलेट सिस्ट हैं, किसी भी किस्म की रसोली है जिसके मुख्तलिफ नाम हैं, बेसिकली एक ये बॉडी में गदूद बन जाता है जिससे वो आप कह सकते हैं कि इंग्लिश में सिस्ट कहते हैं और उर्दू में वो रसोली कहते हैं। तो किसी भी किस्म की फाइब्राइड है, सिस्ट है, चॉकलेट सिस्ट है, पॉलिकल सिस्ट है, जो भी पानी की थैली है, जो भी है, ये अगर आप शेवर मुर्गी छोड़ देंगे तो आप इसको 80% कम कर सकते हैं। लेकिन मुर्गी छोड़ने का मकसद मुर्गी छोड़ना 6 महीने तक है। और मुर्गी छोड़ने का ये नहीं कि आपने मुर्गी छोड़ दी, जो मुर्गी वहाँ इस्तेमाल जिस चीज में हो रही है उसको वो भी सब चीजें ऐसा ही है। ठीक है। और आप जितना नेचर के करीब आएंगे, नेचर के करीब आने से मुराद ये नहीं कि आप जाके दरख्तों और पत्तों में बैठ जाए तो ऐसा कुछ नहीं है। सही। आपने नेचर के करीब देखें, नेचर ने फल पैदा किए, ऐसा ही है। नेचर ने सब्जियां पैदा की, ये गोश्त, ये चीजें आर्टिफिशियल वे है, ये इंसान ने पैदा की। ठीक है। तो नेचर के जितने करीब आप रहेंगे कि यानी आपकी डाइट में हरी मिर्च जा रही है, आपकी डाइट में सब्जियां जा रही हैं, खीरा डेली के इस्तेमाल में आप ले रहे हैं, बैंगन, आलू, जो भी फ्रूट्स हैं, जो भी फल हैं मौसम के आप ले रहे हैं, तो उतना आप सेफ एंड हेल्दी एंड सिक्योर फील करेंगे। बिल्कुल सही कह रही है। अच्छा डॉक्टर अफशा खान, जो देसी मुर्गी होती है वो तो हम खा सकते वो हैं, बहुत अच्छी है, वो खा सकते हैं। बल्कि वो इमरान खान का जो प्लान था मुर्गियों का बड़ा अच्छा था। जी, लेकिन घर में सब मुर्गियां पाल लें, वो अंडे देंगी तो डेफिनेटली सबको उसका फायदा होगा। आप आगे उसको सेल भी कर सकते हैं, बेच भी सकते हैं, आप अपना कारोबार भी स्टार्ट कर सकते हैं। खवातीन वैसे कर सकती है, खवातीन कर सकती छत पे पाल सकती है, बहुत कुछ कर सकती है, बहुत कुछ कर सकती है। और मेरा अपना एक चैनल है यूट्यूब पे, जिंदगी के रंग डॉक्टर अफशा की नज़र में ना, जबरदस्त। तो वो उसमें मैं जितने भी अपना बिजनेस करती हूँ, मतलब मेडिकल का जो शोबा है ये मेरा शौक है। हाँ। ये मैं अपने शौक की वजह से कि जब लोग ठीक होते हैं तो मुझे दुआएं देते हैं। यू नो कि जिसके घर 3 बेटियां हैं और जब अल्लाह ताला उसे एक बेटा से नवाजता है तो उसकी क्या मेरे लिए फीलिंग होती है। ठीक है, बिल्कुल। 26 साल से मैं ये, लेकिन साथ साथ मैं अपने हस्बैंड के साथ बिजनेस में भी शरीक हूँ, जो कि मैं गाड़ियों का और बाइक्स का और गोल्ड का स्पेशली। अरे वाह। तो हमारा ऐसा है सिलसिला। तो कहने का मकसद उसमें ये है टिप्स वगैरह देती हैं आप कैसे से कमा सकते हैं आप? हाँ बिल्कुल। सबसे पहले औरत जो है ना घर से मजबूत होती है। ये मर्दों के लिए मेरा एक पैगाम है कि आपकी बहन, आपकी बीवी, आपकी माँ या आपकी बेटी कोई भी काम कर रही है, आप उसे 100% सपोर्ट करें, लोगों की बातों में ना आए। मुझे मेरे बड़े भाई ने, मुझे आज तक वो अल्फाज याद है, मैं शायद मेरे उस भाई को भूल गए हो, इब्रार खान नाम है मेरे बड़े भाई का। तो मेरे बड़े भाई ने एक दिन मुझे फर्स्ट डे नसीहत की थी, बेटा कहीं लेट डाउन नहीं होना, कोई परेशानी हो, कोई भी कहीं फाइनेंशियली इशू हो, तो मैं हूँ, आपने किसी के आगे झुकना नहीं है। ठीक है, आपने किसी मर्द की मिन्नत नहीं करनी। तो मेरे भाई का वो एक स्ट्रॉन्ग वर्ड था
कि मेरे साथ मेरा बैक बहुत स्ट्रांग है। हाँ। और वैसे भी मैं बड़ी अच्छी फैमिली से बिलोंग करती हूँ, सब भी बड़े अच्छे फैमिली से बिलोंग करते हैं जी। लेकिन वो एक वर्डिंग, फिर मेरे एक वालिद की सपोर्ट, फिर मेरे हस्बैंड की सपोर्ट, तो माशाल्लाह। औरत स्ट्रांग होती है अपनी बैक जो उसके घर भाई से। अपने घर से, तो औरत बहुत कुछ कर सकती है। और जब औरत करती है तो औरत की जो एक सबसे बड़ी गलती है वो ये कि जब वो कुछ बन जाती है तो उसी मर्द को वो कहती है जी मैं तुमसे बेहतर हूँ। नहीं, कभी आप भी नहीं। बेहतर जरूर हैं, अच्छे जरूर है, लेकिन किसी को बावर करवाना और डिग्रेड करना, ये यहाँ पे आप गलत हो। ठीक है, तो अल्लाह ताला ने एक रुतबा मर्द को आपसे 1 स्टेप ऊपर ही दिया है। बिल्कुल ऐसा। ठीक है, तो आप उसको जितना एक्सेप्ट करोगे, रखोगे नज़र में और रिस्पेक्ट करोगे, अल्लाह ताला आपको उतनी माशरे में इज्जत देगा, तरक्की भी देगा और इज्जत भी देगा। जी डॉक्टर अफशा खान गण गुतन को प्रोग्राम से दिवस शादे बड़े शान दमेवल दमी ने वापस डॉक्टर अफशा खान मुंग सर मौजूदी खबर तो सिलसिला वबदा से जारी सातू हो फिलहाल चलता बल पर सिर्फ और सिर्फ मुंग सर से। जी गणगुतन को चलिए बताओ सब खैर पख्तूनख्वा से हर कले में गणगुतन को हमेशा पशान जुमे पर जमुक सर डॉक्टर अफशा खान दे वक्त मौजूदी और तास तखपस डॉक्टर अफशा खान चकम द आगा फैमिली चकम वाद शवेदा और देर टाइम न चकम द औलाद नेमत न महरूम दी या आगा खलक चकम औलाद नरीना ख्वाहिश लरी औलाद निश्ता या आगा खलक चकम जिनको तस प्रॉब्लम दी माहवारी से पड़ता मुसीबतों ने दिया चरता द ओवरी से और प्रॉब्लम दी टोल चकम द मसलो पारा दे सोल्यूशन पारा मुंग सर डॉक्टर अफशा खान दे स्टूडियो की मौजूदा डॉक्टर अफशा खान चकम तकरीबन 26 का लगाना वो एक्सपीरियंस था और बल्कि खबरों को नेशनल मार्केट सेटेलाइट टाउन चे रावलपिंडी चे 2 खबर क्लिनिक था अफशा मेडिकल सेंटर मंदे और तस स्क्रीन मंदे 2 नंबर है मखकारी 2 नंबर ही दी और दो सर तासो कांटेक्ट खवना कोड ये अपॉइंटमेंट अगस्त ना कोड पर 2 नंबर मंदे उस कांटेक्ट टू कुछ एटलीस्ट तासो बेहतर तरह इलाज की। जी डॉक्टर अफशा खान, हम बात कर रहे थे कि हमारी कुछ आपने कहा कि सपोर्ट होती है और बहुत हम अच्छी बात कर रहे थे कि लड़कियां खुद को तभी स्ट्रांग महसूस करती हैं, तभी अच्छा महसूस करती है और तभी वो आगे लोगों से सोसाइटी का मुकाबला भी कर सकती है, मुकाबला भी कर जब आपकी घर से आप स्ट्रांग है। बिल्कुल, जरूरी नहीं कि फाइनेंशियली एक सपोर्ट भी होना बहुत बड़ी बात होती है। बिल्कुल, और मेरे वालिद साहब की मतलब एक बात थी कि वो हमेशा हमारे पर ट्रस्ट करते थे और हमने भी 99% 100% बल्कि कोशिश की है कि हम उनके ट्रस्ट को कभी शेक ना होने दें। बिल्कुल। और दूसरी बात ये कि वो हमेशा कहते थे कि आप आंखों में आंखें डाल के बात करें, ऐसे वो इशारा करते थे। यही हौसला होता है जो घर से दिया जाता है। उनका एक पॉइंट होता था, वो ऐसे इशारा करते थे कि आप आंखों में आंखें डाल के बात करें। बिल्कुल। तो हम बल्कि हंसते होते थे। मैंने कहा अब्बा हमारी तो आंखें भी इतनी बड़ी बड़ी हैं, अगला डर ही रहेगा। अच्छा अफशा खान, एक जनरल क्वेश्चन आपसे पूछती हूँ जो कि मैं अपने लिए पूछना चाह रही हूँ। लाइक हमारी सोसाइटी में जैसे कि आपका तो माशाल्लाह बहुत एक्सपोजर है, 26 साल तो आपको अपना क्लिनिक चलाते हुए भी हो गए, लोगों के मसले मसाइल सुनती हैं, 50 लोगों से आपका पाला पड़ता है, औरतों से कुछ ज्यादा ही पड़ता होगा, मर्दों से भी पड़ता होगा, मर्दों का भी है आपका, मतलब सबसे वास्ता पड़ता रहता है। और आपकी जो जिस चीज का आप इलाज करती है एक सेंसिटिव चीज है जो कि मोस्टली लोग बताना भी मुश्किल समझते हैं, स्पेशली पठानों में तो लेडी डॉक्टर को तो बहुत मुश्किल होता है और स्पेशली जो मर्द हजरात हैं वो तो बहुत हिचकिचाते हैं ना, स्पेशली हमारे पठानों में तो चीज़ बड़ी है कि नहीं मैं ठीक हूँ, मुझे क्यों तुम ये बात कर रही हो। लेकिन मैं कह रही हूँ कि जो आपका ये 26 साल का एक्सपीरियंस है, इसमें मेरा एक आपसे क्वेश्चन है कि आपका एक्सपोजर है, सब कुछ दुनिया आपने देख ली है, हर तरह से बिजनेस भी आप कर रही हैं, माशाल्लाह से फैमिली भी चला रही है, आपके हस्बैंड को भी सपोर्ट कर रही है, आपका बहुत सारे लोगों से वास्ता पड़ा होगा, तो बैड एक्सपीरियंसेस ज़्यादा ख़वातीन से हुए हैं आपको या मेल से, मर्द हजरात से? ख़वातीन से ना, ख़वातीन मिसकमिटमेंट करती हैं और ख़वातीन से मतलब 90% झूठ पे जो मबनी बातें होती हैं। आप अपनी लाइफ को अगर पुरसकून करना चाहते हैं तो आप चीज़ों को सीधा रखें, स्ट्रेट बात करें, सीधी कि ये काम मैं कर सकता हूँ, ये काम मैं नहीं कर सकती, बस यहाँ तक मैं आपके साथ हूँ, ये मेरे मेरी हद है, ये चीज़ें हैं मैं कर सकता हूँ। मतलब आप अब बच्चियाँ आती हैं, जॉब के लिए भी काफ़ी बच्चियाँ होती हैं मेरे पास,
तो वो कहती हैं जी हमें फ़लाँ ने ये कह दिया, फ़लाँ ने। आपने उसको इतना इजाज़त क्यों दिया एग्जैक्टली कि उसने आपको ये बोला? वो कौन है कौन है आपको बोलने बिल्कुल वाला हाँ, या सही। बोलने वाली? तो ख़वातीन खुद जो है ना मतलब वो थोड़ा सा वो सख्त अल्फाज है मेरे कि फ्री कर लेंदियां ते फिर कहंदियां फ्री हो गया बंदा। मतलब कि अच्छा ये एक चीज है, मतलब मैंने भी मर्दों को देखा है वो ज्यादा वो सपोर्टिव होते हैं, आपको आपकी मर्जी के खिलाफ गौर से देख नहीं सकते, नहीं देख सकते। मैंने देखा है जरूरत मर्द नहीं है हज़रात। किसी मर्द की, चाहे जितने मर्जी ऊपर लेवल पे वो बैठा हो, अफसर हो, जो मर्जी हो जाए, जब तक आप खुद उसको इजाजत नहीं देते। और ये जो आजकल ये आपके प्रोग्राम से रेफरेंस से टीनेजर बच्चों बच्चियों को बताना चाहती हूँ कि ये मोहब्बत जो है ना ये एक कुछ भी नहीं। नापैद चीज़ है और ये रियलिटी में है, अपने माँ बाप के साथ और माँ बाप की बच्चों के साथ है, अदरवाइज आपका कोई सिंसियर नहीं है। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा है। ये सब ड्रामे, लोग 19-19 20-20 साल के रिलेशन छोड़ देते हैं, ऐसा ही झूठ बोलते हैं, बच्चों के बाद लोग छोड़ देते हैं, शादी टूट हैं। जाती तो है। आप कैसे कह सकती हैं जी वो मेरे साथ सिंसियर रहेगा? जो बच्चे लव मैरिज, आजकल मोबाइल उठाओ जी हर बंदा स्कॉलर बना हुआ है, ऐसा ही माँ बाप निकाह का नहीं रोक सकते, माँ बाप नहीं कर सकते। व्हाट इज दिस यार? माँ बाप पाल रहे हैं आपको 1 डे से लेकर आज तक, आपको 19-20-30 साल का आपको कर दिया है, आपका हर चीज पूरी कर रहे हैं, तो वो आपके शादी आपकी पसंद, आप कोई नाई मोची पकड़ के माँ बाप के सामने खड़ा कर दें जी हम इससे शादी करना चाहते हैं, व्हाट इज दिस? अब वो माँ बाप करने देंगे आपको? आप अपना एक लेवल स्टैंडर्ड देखें, आपको गली के चूड़े से प्यार हो गया तो वो चूड़ा उठा के आप घर ले आएंगे। मतलब देखें जात अल्लाह की बड़ी है, एग्जैक्टली। लेकिन नबी पाक ने भी कहा है कि अपने हम पल्ला लोगों के साथ रहो, रिश्ता रखें, बिल्कुल रिश्ता जोड़े, बिल्कुल वो तो ये स्कॉलर्स बने हुए हैं जी। निकाह निकाह दीन आपको खाली निकाह और इस्लाम और प्यार और मोहब्बत, अगर नबी पाक ने 15 साल बड़ी औरत से शादी की थी तो उन्होंने उस औरत का म्यार भी देखा था, म्यार भी था। तो ये चीज़ है कि बच्चों में वो चीज़ें है ही नहीं है। और वो स्कॉलर्स जो बने हुए हैं वो उनको उठा के ले आते हैं। मैंने कहा इनको खुद मोहब्बत में चोट लगी होगी तो वो वो इतनी। डॉक्टर अफशा खान के लिए कॉल है हमारे पास, अरीबा है इस्लामाबाद से। अस्सलाम वालेकुम अरीबा। अस्सलाम वालेकुम परीशा मैम, कैसी हैं आप? ठीक है अरीबा? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं कैसी हैं? मैं ठीक ठाक। अरीबा हमारे साथ डॉक्टर अफशा खान स्टूडियो में मौजूद हैं और जैसा कि आप जानती हैं कि आज जो बहुत अच्छी हम डिस्कशन कर रहे हैं, आप इसमें हिस्सा लेना चाहेंगी? जी जी मैम बिल्कुल, बहुत अच्छा आपका शो है बेसिकली। जी जी अरीबा, आवाज आ रही है आपको? अच्छा, कॉल ड्रॉप होगी, वो शायद हमारी डिस्कशन सुन के उनको अच्छा लगा, क्योंकि जो बहुत अच्छा शो है। अच्छा, अफशा खान की एक बात है, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करती हैं। ग्रानो कतन को दा खबर बद मननो वाले नहीं, 2 खबर से इस द कवल पकारी। मतलब बहुत सी लोग माइंड कर जाते हैं जब आप स्ट्रेट अवे एक बात कर देते हैं। ऐसा होना नहीं चाहिए, हमें थोड़ा सा देखना चाहिए। अब डॉक्टर अफशा खान का जो एक्सपीरियंस है, मोस्टली आती इतनी खवातीन आती हैं, और ये जो आप मिसकमिटमेंट की बात करी वो मैं समझ गई थी कि मोस्टली ये होता है कि डॉक्टर पूरा हर चीज़ बता देता है, हर चीज़ समझा देता है, अगली बंदी कहती है मैंने आना है और फिर गायब हो जाती है। नहीं फिर कोई मुझे मसला हो गया, मुझे ये हो गया। मेरे साथ ये प्रॉब्लम नहीं है कि वो नहीं आती हैं, वो तो हमने तो अपने ऑफिस में बैठना है और वो आती भी हैं, सब कुछ समझा। मतलब मिसकमिटमेंट्स में ये होता है ना कि जैसे आपने बताया कि हम सब कुछ A to Z बता देते हैं। हाँ। अब मेल्स है ना उसको प्रॉपर फॉलो करते हैं, जो हम बता देते हैं कि ये स्टेप्स हैं, आपने ऐसे ऐसे अपने आप को लेकर चलना है। देखिए एक इंसान है, उसको गाइडलाइन चाहिए होती है, उसको ट्रैक चाहिए होता है, ये वो जी। अब सारी चीज़ें उसी के हस्बैंड को भी बताई हैं, उस खातून को भी बताई जी, हैं। बिल्कुल और मैं प्रॉपर टाइम देती हूँ अपने ऐसा ही है। पेशेंट को। एनी क्वेश्चन, कोई हेजिटेशन, कोई प्रॉब्लम है, आप मुझसे दोबारा सवाल करें। अगर मैंने आपको 15 मिनट दिए, मैं मजीद 15 मिनट दूंगी, ठीक। मैं मजीद जब तक आपकी सेटिस्फेक्शन नहीं होगी, ऐसा ही है। मेरा ये स्टाइल है। तो अगर सब चीज़ें एक मर्द को समझ आ गई, औरतें फिर झली बन जाती हैं। हाँ। मतलब व्हाट इज दिस? मतलब मेरे ये कहने का मकसद है कि ये सब कुछ करने से आपको ये एक्स्ट्रा स्मार्ट नहीं लग रही होती। हाँ बिल्कुल।
मतलब अपना नुकसान कर रही होती है। अपना नुकसान कर रही होती है, बिल्कुल ऐसा। और आप मतलब अपने आप को कहीं ना कहीं परेशान कर रही होती हैं इंटरनली, ऐसा। ठीक है। तो आप वो चीज़ें फॉलो करें जो डॉक्टर रिकमेंड कर करे, रहे बेस्ट हैं, है। क्योंकि देखें आपका मैं वाहिद डॉक्टर हूँ, लेकिन आप मेरे वाहिद पेशेंट नहीं है। मैं तो आप जैसे 10 पेशेंट एग्जैक्टली टाइम की भी शॉर्टेज होती है और आपने सबको टाइम देना होता है, देखना होता है। और ये चीज़, और फिर वो फिर अच्छा, जब मैं सारी चीज़ें बता देती हूँ, उनसे कोई गलती हो जाती है, चलें ठीक है, हो गई, एडमिट कर लें। आगे कहती है नहीं आपने हमें बताया नहीं था। तो वो औरतों को फेस करना थोड़ा मसला होता है। मर्द साफ कहते हैं कि ठीक है, हमने ये दवाई आपने सुबह का बताया था, हमने शाम को खा ली, गलती होगी, इट्स ओके, बात खत्म। बिल्कुल सही कह रही डॉक्टर अफशा खान, मैं बिल्कुल एग्री करती हूँ। ज़की ने भी रेसिपी बना ली हमारी डिस्कशन में, मैं तो हैरान हूँ कि आज आपके लिए बना लिया नाश्ता इसने। ज़की बन गई आपकी रेसिपी? बिल्कुल बिल्कुल शमा पखले के सासू मां डिश आउट में कर ढेर ज़बरदस्त था, स्पेशल साग मसाला था और ढेर तासू खामखा खोल के ट्राई के ढेर मज़ेदार दे। और था जब चा हमारा एपिसोड मिस करे तासू प्रोग्राम मिस करी जो डिफरेंट प्लेटफॉर्म दे इन था रिपीट की कतेशी और ढेर ज़बरदस्त था, यो यूनिक स्टाइल की था, स्पेशल साग मसाला जोड़ कर था और दिन पास दा डिश आउट शो बल ते गार्निश को मिन उस्ताद मखमल लिया। थैंक यू जी, थैंक यू ज़की, खुशहाल हो से दो रमज़ान से जुड़वाने पर थैंक यू सो मच डॉक्टर अफशा खान प्रोग्राम में आने के लिए और अपनी इतनी अच्छी आज आपने हमारे साथ बातें की। सीरियसली मुझे बड़ा मज़ा आया। वैसे आप बीमारियों पर बात करती हैं, लेकिन आज आपने हमारी जनरल नॉलेज में मज़ीद इजाफा किया है। थैंक यू सो मच आने के लिए। और नाजरीन, डॉक्टर अफशा खान कोट चहम एमरजेंसी द मजबूत खुस्टिल दो रागली प्रोग्राम की हिसाब आगस्तला दाम घटा खबर अदा यू जहान मनना वर्ता हुई। थैंक यू सो मच। अगर कुछ जो वर्ष थोड़े दमे वाल दमे ने वापस चुमनूर गपशप हम लोग को चटबल पर मैं सिर्फ और सिर्फ मुंगसरों से। जी गणकतन को सलिबिया तासु बखैर पख्तूनख्वा से परिश्रे हर कले भाई गणकतन को तासु गरे बखैर पख्तूनख्वा ओस दे वक्त मा सरा मुझे बल मेल मना चकम तासु जुमे ता हमेशा तासु और सरा मुलाकात कीजी और अगर मसले मसाइल चकम करंट इश्यूज चकम हॉट टॉपिक्स या देन अलावा चकम दा कनोर हम खबर है तरीकम गणकतन को नोर चकम दा सोशल इश्यूज दी मुझे वाल चकम सोसाइटीज इश्यूज या चकम देन अलावा कुछ चकम मसले मसाइल दी अगर अमाने मुझे हमेशा दोस्त सर नवे नवे खबरें को नवे नवे चकम मसले मसाइल देखो हल हवाले सरा या चकम द मुझे सोसाइटी च या मुझे आइन चकम अगे पर कवानीन दी कम लॉज दी अगर अच्छे तरीके से मुझे अगर से हक पल हासिल हो पदे मैंने मुझे हमेशा अगर सर खबरें को खुलक सवरो के ज़कचे उस्ताद सागज़ ने इंट्रोड्यूस कमा फिलहाल लज बवर सु ज़कीता ज़कचे नन मुझे प्रोग्राम के द्वाम चकम दा सेगमेंट तागो मुझे सर मस्त अगर नूरपुर फुल क्रीमी मिल्क वालो और तास्ता बखकारी चंदन ज़की अपन मुझे ढेर मज़ेदार हमने स्वीट रेसिपी जोड़ा करे हुआ नन चकम द स्वीट डिश जोड़े कसु जुदा खुरास निश्ते पता नूराज़े गोल ज़की तवर जो ज़की ने पता दा द्वाम में रेसिपी दे मुक्ता से जोड़े सभा मला को अवल सेगमेंट चखो सागर तबक कड़ी दी उस बल सर तब है ज़की ता पता राजू से सूरत हाल दी। बिल्कुल परिचय नन मंगसरा स्पेशली नूरपुर पाई की स्पेशली दही बले जोड़म और दही बले ढेर ज़बरदस्त माशुमान जमगा मोइन ढेर ज़्यादा माशुमान हवाले हेल्थ हवाले से ढेर ज़्यादा परेशानी हेल्थ को ढेर ज़्यादा हेल्थ कौन चाहिए कि माशुमान ला खुराक के साथ हेल्दी डाइट वर्क जैसे कम खुराक और कुछ माशुमान नशोनुमा खशी और ढेर ज़बरदस्त सा वेट का खशी और बल कमज़ोर ढेर ज़्यादा कमज़ोर की गए सफ़ाकार खा एनी हाउ दे के मूला नूरपुर के मुंह सर ढेर ज़बरदस्त स्पेशली दही बल्ले जोड़म और ढेर सिंपल सादा रेसिपी दा और दासो दात माशुमान ढेर ज़्यादा खोखी और जब मेडिटेशन खाली दगम ढेर ज़्यादा खोखी खाम खा कोर के ट्राई को ढेर मज़ेदार रेसिपी दा खादे की कम नूरपुर की कम अज्जा इस्तेमाली की फर्स्ट ऑफ ऑल अगर इंट्रोड्यूस कम दिला पारा मुला पकार दे माँ यो किलो मासम अगर सेल दी और स्पेशली माँ दा साथ मखमक स्किन में नखा बले दा बले में मुझे टाइम कमी दा मखन में जोड़ कर ली खाद एक तरीक़ेकार जोड़ल आगा बागा कम तुमको ज़की सॉरी बखाना कोर्ता से कटको मा दा नन तमुर ता दही बले जोड़ावे मा ता लगे चकम तासो नूरपुर फुल क्रीम मिल्क से जोड़ो इट मींस दाबा माशुमान द हेल्थ पर बढ़ेर खई कना नो ज़की के मुझो गुरु नो हमेशा पशान मैं देड़े परेशान है अगर सबा मला चा पराठा और तब खे लंच बॉक्स में तैयार दा चना में दा सैंडविच जोड़े दा सुना जम चौस का मुझे दा मैं दो वाला टेंशन ना हम लग मैं दिउ बासु और बल चकम दा रिवायती मुझे नाश्ते माश्ते जोड़ो कड़ा चपारा माशुमान पर दगनम दा मैं दे बखलास को नो ज़का च नूरपुर
نور چې کوم فول کریمي ملک دی دغه چې کوم د ملای هم دا دغه چې کوم نور هم زونه دی بټر هم دا نو دونه چې کوم د ماشومان پر اساس مزدار غونډې ریسیپي جوړو چې هغه یو خو غذایت نه برپوري بل چې کوم د ماشومان پر هغه هیلدي همي او دین علاوه خبرو کو نزکی ذائقه به هم ډېر زبردست دی څه سوای ایگزیکټلی بالکل تاسو خبر سره اتفاق کوم دا بالکل کم خبرې کړلې 110% دا خبر بالکل صحیح خبره ده او بل دا واقعي ماشومان پر نورپور کم پي دي ډېر هیلث حواله سره ډېر زیات هیلدي پي دي تاسو خامخ کور کې استعمالي د کې فرست د کې کم اجزا استعمالي هغه نډوس کوم د لپاره موږ ما یو کیلو موږ ماستا پکار دي او سپیشلی دا تاسو سکین باندې بلیغ کاری دا مخه ما جوړ کړلی د طریقه کار ډېر آسان دی اول به تاسو دا ماش دال سپین دال نه دا به تاسو والي تقریبا 2-3 غنټې تاسو بو کې به وې شي با څنګه وې شي هغه ټیم څنګه وې شي هغه پس موږ به دا جګ والو جوسر آئے کہ دامو وہ سٹین بکو اگر بس جوسر کی دامو گلینڈ بکو سٹم وہ جوسر گلینڈ کو آگا ٹائم مونگا با یو کپ نورپور پئی دا پکې ایڈ کوو با اور دا به لوگوں ته د سره زګه ایڈ کوو تاسو وبو کې جوړل شي او په د نورپور پئی کې صدا جوړې بلې به جوړې اور نور خسته ټیسټ بلري زګه د نورپور پئی بس معلوم دی کنه گلینڈ کې سره سره ماشين کې گلینڈ کوم با صدا سم ماشين گلینڈ کې هغه ټیم یو کپ پئی واچي با مشا سویا دال کې سن گلینڈ شي هغه نه پس تاسو حسب هاف ٹی سپون ثابت زیرہ تاسو لوگوں تے با پین کے لوگوں تے فرائی کے با اور اسپیشلی اگر سپر کے جوین اجوین وہی کنا ہاف ٹی سپون اگر پکے واچ ٹیسٹ لا پارا کنا لوگوں فرائی بکے دا تاسو ایک ہیڈ بکے دیکھے تقریبا 10 to 15 منٹ گرینڈ وشی سنگ دا گرینڈ شي اگر پاس بتاسو آئل بواله اور میڈیم فلیم باندې گرم بکے په مزه تر لاس سره دا جوړیږي کنا هغه فرائی بکے پین سره یو چمچ کې ډب بکے اگر پاس با فرائی بکشي څنګه فرش حساب بلې هغه پاس تاسو وبا سبا رو بیا تاسو یو یشه یخ وبو هغه کې تاسو واچي با 10 to 15 منټس با دا د نور د کوم دا سکرین باندې خاري دا نرم ربړ په شان دی بشي سپر د وبوس کی هغه نه پاس دا ټوټل پروسس باندې تقریبا یو نیمه غنټه لګي دی باندې کنه دا مخه ما تیار کړلی خابل سپیشل کم د دې کم چا د دې کم دا دही هغه مثاله دही کم د کې دही بلی جوړیږي هغه به تاسو والے با جوسر مشین کې گلینڈ بکې ماستا او چینی او به تاسو فرش کې بکې یو غنټه هغه نه پس د څنګه تاسو ماستا یخ شي هغه نه پس د دې کم مثال چاټ مثال دا هغه جوړول د ټول امپورټنټ کم هغه چاټ مثال ټول امپورټنټ دی کې رول دی تاسو اول چاټ مثال والے با هغه اجوین تور ما سپیشل مالګا تور مالګا هاف ٹی سپون دا ټول مکه مکس وکې او بعد تاسو پین کې فرائی کې با څنګه فرائی شي هغه پس تاسو دا کم بلی جوړ کړلی بیا تاسو بو والے با ګرم وبو کې دا واپس بلې بویا شي او با سه باغې بیا تاسو کم دही جوړ کړل لیک تاسو مکسر بو جوړ کې څنګه مکسر جوړ شي بیا دही بلې کوم وبو کې شولي دا تاسو دغه کې ایډ بکې هغه نه پس تاسو کم چاټ مساله دا هغه چې هغه به ګارنش سره ډیش اوټ وکړي زبردست ځکه ډېر ته مننه خوشاله شو تا خو تقریبا 15-14 منټه باندې رسېب من درته ولا کو ظالم امور سره ملمانه صاحب وای دا څه ډراما لګي زکی راډي خپل رسېب راته وخی نو تhank you so much زکی کرن کتن کو زکی موږ پر رسېب جوړي او تاسو پر نوې رسېب راړي کرن کتن کو سٹارټ کې ما چې تاسو انټروډکشن وکړم تاسو پاتې چې جمعې پر جمعو ساری تانیا بازي اس تعارف محتاج بالکل دا ماشا تاسو په نسبه انټرنیشنل چې کوم دا ادارو سره مخکاري انټرویوز ورکړي او د نړۍ چې کوم د کرنٹ یا ټاپ چې کوم هاٹ ایشوز دی په غو خبره طریقې او ماشاءالله په دې وخت چې کوم حالات دی په غو من ډېر دی گہری نظر هم نو ځکه موږ همیشه هغه ته جمعې پر دعوت ورکو السلام علیکم تانیا څنګه ته شیم ته څنګه وعلیکم السلام زه بالکل ټیک ټاک یم نن خو ماته لګي تانیا داسې مزدار کوم ډریسینګ د خو داسې لپټای سره که ساړي چچولې امداغه کار دې کړی دا آی واز لایک نن تانیا ساړي اچولې دا خو بیا مې لګ بریک چې تاسو زکی د سر قتل کنه غور سره تانیا رسی ډېر غور سره نوٹ کړه ځان سره نوٹ کړه چې ها داسې دی بلې بداسې کو لکه ډېر غور سره نن زکی تا قتل او ما تا تا او دی وینن پر اخریم همیشه وای بیا خپل ولاړ شي دا خبره تا کې تانیا ډېر غلط دا پتر پوپری جی څنګه پروګرام ختمي کی تانیا ځکه چې تانیا کوټ ته ځان رسونی تانیا را به شو نن زبا که خبرو کو نو جیلونه دی قیدیان دی آئے دن گرفتاری دی حالات کشیدہ دی خاطا سو مخه ته دی مطلب سو کو څه هم داسې خبرو کې چې مطلب نه اکسپټ کوونو والا نو جیل قیدی او هر څه چې کوم د پولیس راشي اریسټ کی په کورمن چاپې موخي هر څه روان دي خیر موږ خبرو کو د خپل جیلونو ول حالتونو حواله سره نو
ډې فرست نه که خبرو کو نو قیدیانو هغسې حقوق چې کوم دي یا چې کوم هغو سره رویه ده یا چې کوم هغو سره هغه بیهیو کونه پکار دي هغه موږ تھانو چې یا جیلونو کې هغسې نه فالو کېږي نو موستلی خلکو د دې حوالې سره اویرنس هم تانیه نشته خلک وایي چې بس جیل ته واچي نو اټ مینس چې پولیس څه کوي ما سره به کوي مطلب پولیس آزاد ده چې ما سره بهر څه کوي او دا منټلی موږ دې لپاره پریپیر هم یو بیکاز موږ د خپل پولیس هم پته ده چې بیا موږ سره هغه څه کوون غواړي هغه کوي چې شی زړی نو زه وایم چې اول خو دا ته وایي چې تانیه پاکستان چې کوم د جیلونه دي هغه اصلاحات حواله سره خبرو کو چې د دې کې څه اصلاحات وو او دا فیوچر کې دا خکول پکار دي یا هم دغه سي دا سیستم بچالي جیلونو خو زموږ کوم انګریز حکومت وو برټش رژیم چې وو نو هغه کولونیل سیستم دی اوسه پورې صحیح سو هغه سیستم تر اوسه نه دی بدل سوی هغه قانون موږ تر اوسه وایو که پریزن ایکټ سی 1894 که پریزن پاکستان پریزن رول سی 1978 اوسه پوری هغه رولز دي هغه ریګولیشنز دي هغه ایکټ دی یو د نوې دغه نه دی راغلی امینډمنټ نه دی راغلی نه یو د نوې لیجسلیشن پاس شوی دی چې په دا ریفارمز باندې کار وکړي یا لږې بیټر په صحیح یعنی امپروومنٹ کې راولي هغه د برټش قانون تر اوسه موږ فالو کوو په 18 سنچري قانون تر اوسه موږ فالو کوو نو پای کې د ګردو لویه چې زه وایم نیګلیجنس دی هغه د ګورمنټ دی که پروینشل سي که فیډرل سي لیکن دا دی چې زموږ عدالتونه چې دي هغه همیشه دغه چې یو کمپلین ورسي چې په جیل کې ډېر ظلم روان دی د پریزنر سره بالکل بالکل بیا دوی ایکشن اخلي بیا دوی وزټ کوي اور اوس هم دی چې جیل که د اډیاله جیل سي کار جیل سي سیشن جج په میاشت کې یو ورځ لازمي ځي وزټ کوي خوراک یې ګوري د پریزنر څخه خبره کوي ستاسو خو ظلم زیاتې څوک نه کوي ولې هغه الریډي په یو دغه کې دی قید کې دی اوس په هغه نور ظلم مو کې دا خو نو بیا وایلیشن دی نو اوس هم زموږ ججان ځي هلته سروې کوي هر میاشت ځي پوښتنه کوي که دو وزټ هم کوي دو زیم دا خو ډېره ښه خبره ده چې مطلب ایټ لیسټ چیک ان بیلنس ساتي خو سټل جیلونو کې حالات خو ټولو ته پاس سنګ گئی مطلب پولیس هغه یاره انسان کې دورې چې کیدای سي هغه خپل حالات هم نشي ورته ویلی چې موږ سره دا ادا کیږي که هغه زه خبر وکړم نه چې یو کس لاړ شي هغه باندې هغه جرم ثابته شوی هم نه مطلب هغه لا ملزمي نه صرف مجرم خو نه کنه هغه باوجود هغه باندې مار پیټ ظلم او هغه هر حربه په استعمالېږي چې کوم هغه مطلب هغه نه د کړی کار مطلب اکثر هغه ظلم نه د کول پکار صرف انویسټیګیشن کول پکار دي نو تاسو په دې منځ سره لرئ چې هغه ججز هم جو چیک ان بیلنس هم ساتي بیا هم موږ پولیس ډپارټمنټ کې دغه خدا کوي چې اپیلز پینډینګ دي های کورټ او سپریم کورټ مخته د کنویکشن غا باید په دې جلد از جلد فیصله وشي یک کنویکټ دي کی یعنی هغه اپیلز دي یعنی ډیر زیاته ټایم دوی اخی ډیر زیاته په دا پینډینګ کې کدوې وغواړي دوی زر دا کنکلود کوي سي نو پاسو د جیل ژوند په جیل کې دا دی چې باثره شخص چې په جیل کې یو هغه پر جیل چلی اوس دا کته اډیاله جیل اگزامپل راواخې څو د باثر شخصیات کې ستا چې په مرډر کیس کې دننه دي لیکن هغه پر جیل چلی د باندې څه باقاعده فنډینګ ورته کیږي ایگزیکټلی او هغه ډېر پاورفل می هغه ډېر پاورفل هیرو څوک په دا جیلو کې سپریډنډنټ سپریډنډنټ چې دی هغه هیرو دی هغه پر جیل ګوري په هغه چې څنګه رویه غواړي هغه رنګ شوی سي خپل د پریزنر سره دغه رنګ په جیل کې کلاسي A کلاسی بی سی فردری یو سپیریئر کلاسی یو هغه بعد آرډنری کلاسی هغه بعد بیا پولیټیکل کلاسی او د ګردو چې هغه سپیریئر A کلاس کې بیا دای ساته لگژریز درکې لکه یعنی ټي وي سو اے سی سو یعنی هغه بیا ډېر ښه کلاس لیکن هغه سپیریئر خلکو د پاره او هغه هم د ستا کوم سزا کې دننه سوی هغه هم ډیپینډ کوي څونه چې هینیس کرایم یې هغه نه به په هغه کلاس کې دا یو شی دی د دې ما سیوا که ته وګورې چې زموږ په ملک کې څلور قسمه پریزنز دي یو سینټرل پریزن دی یو سپیشل پریزن دی یو ډسټرکټ لیول پریزن دی یو سب جیلز دي په دا ګردو کې چې دی پریزنر ستا زموږ کسور دا دی زموږ جیلونه انګریزانو د وخت څخه جوړ سوي دي برټش جوړ کړي دي پاکستان تر اوسه یو جیل نه دی جوړ کړی ته خبرې کرپشن اور دا نور کیسو د وجې هغه یو سیل د یو پریزنر دپاره جوړوي په هغه یو سیل کې اوس لس پریزنرز دي
حالانکه هغه سیل د یو پریزنر د پاره دی صحیح ټیک سو دا یو دغه دی چې باید نوي جیلونه جوړ سي په هغه کې فیسیلیټیز هم وي په هغه کې اوس د ګردو خطرناکه چې هغه چا چې قتل کړي هغه پریزنر دی ټیک سو هغه په چې کم سیل کې دی هغه 9/12 سیل دی په هغه کې دی خاص سرویلنس په هغه باندې هغه څوک نور پریږدي وزټ سلام ډېر کم خلکو پریږدي چې د وزټ وکړي نو ولې هینیس کرایم دی نو هغه د پاره سپیشل یو دغه دی یعنی انټریم سپیشل د اجازت باخې دا رنګ یو سیستم دی نو دا زه خو وایم چې اوس هم په جیلو کې ډېر زیات ظلم زیاتي ده او ما سپرنټنډنټ زه خو زم 2 واره تللی ما ډیاله ما وزټ کړی دی ما هلته ډوډۍ هم خوړلی ده ما زه چیک کوم څنګه ډوډۍ ده ډوډۍ لا ډېره ښه ډوډۍ وه چې په هغه ورځ ښه ډوډۍ پخ کړې وه چې زه ورغلم تا په ورځې پخ کړي چې را تان یې وزټ ته نو خبر ډوډۍ پخه بیا شوزو سیل له زه ولاړم ډېر صفا سوتره اور ډېر زیاته په هغه کې هر شی ور فیسیلیټي صفائی ډیلی بیسس باندې کیږي هلته او صفائی خو ډېره وه که په هغه ورځ کړې وه زه نه یم خبر خو په کوم ورځ چې دوی خبرې چې ججان راځي وزټ کوي بیا د ایکسټرا ویجیلنټ دي په هغه کې نه او هغه ورځ بیا ډوډۍ هم ښه ډوډۍ نو دا تاسو مطلب اچانک وزټ ولې نه کوو اچانک وزټ دا د اجازت باخې سپرنټنډنټ به اجازت درکړي دا دنیا اسانه کار نه دی چې ته ته به یو پریزنر وزټ کوې دغه دپاره به اجازتونه اخې هغه ستا انټري اوسي بیا به ته ځې ډېره خواري ده ډېره دغه جج پاره مطلب هغه پاره یا جج د پرمیشن نه جج ډایرکټ تللی سي اني ټایم هغه هم داسې بادشاه مطلب هغه وداوت انفارمینګ تللی سي هغه څه تھیوریټیست دی هغه جج بغیر انفارم کول هغه تللی شي که نه بالکل تللی سي خطانیا موږ سره د بریک هم ټایم شوی ده څه ټایم چې قید کیو قیدي د سوري قید کې هغه جیل ته عرض شي نو اخ قیدي څه حقوق دي مطلب کدا لګ تاسو هغه ته وای چې خلکو ته لګ پته ولګي چې سبا خدا نه خواسته ان کیس اف اني ایمرجنسي هغه ته خپل رائټس پته چې رز لاړ شمانه چې پرې ما باندې دا جرم ثابت شوی ني یا مطلب ماته کوټ له طرف نه سزا نه ملاو شوی نو اخ ټایم پوری اکثر به حقوق هغه مطلب اکثر به څنګه راوي پولیس ول برتاو کوي ته پریزن ایکټ ګوره 1894 کا چیپټر 5 6 7 8 9 دا ګردو ګوره پاغه کې پراپر ویل سی وی دي کدی نه جوړ سي تبت په د سم علاج کوي د فود د کالی د هر شي خیال به تاسو کدی دا ایکټ چیپټر 5 سے 8 پوری پاغه کې ګرد لیکلي دي دا غي رولز هم دي چې پاکستان چې کم پریزن رولز دي 1978 غا پاغه کې تو ګوره 1250 رولز دي پاغه 1250 رولز کې د پریزنرز ګرد رائټس اور دا غي لیکلي دي چې به دوی څنګه ټریټ ہے تو یعنی ته به د صفا کالی ورکوي صفا خوراک به ورکوي د به ته خیال ساتي سپیشلی هغه چې ناجوړ دي زه چې دا ورتللم میجورټي شوګر پیشنټس وي چې په بیډ ریسټ باندې وي هغه د کتنګو نه وي لیکن دا وی هلته د دوی خپل جلا یو ډاکټري جلا یو کمره یي چې دا ګرده پیشنټ سي صحیح نو دا که رولز دی وګوري بالکل په هغه کې دا نه دی لیکل سوی چې ته به د دغه نه کوي بالکل تانی پروګرام چې ورشن ته می وخت شوی د دماغلو د مینه واپس راځو ګرانو کو ته غوډور غب شپ لګو تانیا یو جهان من خوشاله وسه ګرانو کو ته ورشن د می ول د مینه واپس چې تبل پر مزه صرف او صرف مونږ سره اوسه को चली बताओ सब प्रोग्राम चाहिए हर कले और गरम कतन को ओनर्स प्रोग्राम स्टार्ट के हम मुझे खबर करे वो चंदन वर्ल्ड फिजिकल थेरेपी डे सेलिब्रेट कीजिए पूरा दुनिया चाहिए दी रीजन से दी आम तास्ता मा डिटेल की वेली बिया डॉक्टर अफशा खान सर मुझे डिस्कस करे वा और दे हवाले सर नूर हम खबर तेरे बकू खबिल हाल अजम चे यो बिल दरुन वेलम स्टूडियो के जॉइन करी आगा चकम द राइट नाउ शिफा इंटरनेशनल के खपल सर्विसेज वर कवी एज अ फिजियोथेरेपिस्ट और गरम कतन को मुझे पर डे ज्यादा रिस्पेक्टेबल दी चागो खपल मसरूफ तरीन रूटीन के मुक्त टाइम रहू बासले और दे वक्त प्रोग्राम की शिरकत रास रोकले गरम कतन को मासा स्टूडियो के दे वक्त सोहेल दावड़ साहब राजी चागो त हर कली वो स्टडी मसी वर्ता हुई अस्सलाम वालेकुम सोहेल साहब सिंह है तासु अल्हम्दुलिल्लाह तबीयतुना मिजाजुना मखदी सॉरी बखना गोळू तासु तो मुझे तकलीफ درکړه د ذکر شنن دا ډیم داسې دا چې تاسو شکریہ خو د تاسو د کول پکار دي تاسو مونږ انوایټ کړو تاسو مونږ ته مقرره کړه چې مونږ خپل اظهار خیال وکړو مونږ خلکو ته خپل فیلډ په باره کې خبرې وکړو ایگزیکټلی ځکه چې ډیر خلکو ته لا فی الحال نشته پتا موستلی هغه چې کله دردونه ډیر زیات سی ورته دا پټي جوړې سي
الله کې لک وا فالج چیزونه ډېر تاسو ځون دي خلک بیا میډیکیشن ته ځي یا به سرجری ته ځي نو اوس خو الحمدلله تاسو په شان د ډاکټرز دي چې کوم خلکو ته اوینس امر کول شي بل بغیر سرجری بغیر میډیکیشن علاج هم کېدای شي همدا څه خبره ده همدا سیده جی ها سہیل صاحب سره ګران کوونکو په دې باندې ډیټیل ډسکشن کوم خو زم چې تانیا سره ډیو ټاپک پاته وزر تزره به هغه هم کنکلود کو چې زم چې سہیل صاحب او تانیا بیا ګډه په دې باندې نور هم تاسو سره ډسکشن وکړو تانیا جیل حواله سره مونږ خبرو کړه چې جیلانو قیدیانو سره حقوق دي هغه سره برتاو څنګه کول پکار ده بل موږ خپل جیل چې کوم د شروع نه چې کوم هیستوري ده هغه هم ډسکس کړه زم چې اوس موږ قانون چې موږ سوري آئین کې یا داسې سپریم کورټ ایون کې څه ججز سخت به داسې لا پاس کړي څه داسې به امینډمنټ شوی چې ایټ لیست دا کوم جیل صورتحال دا یا دا چې کوم قیدیانو سره سلوک روان ده یا دا چې کوم رویه دا به حل ټکول دا زاړه چې کوم سیستم دا به بدلیږي نه لکه دې کې څه اصلاحات نشي کېدی په دې باندې سپریم کورټ یو لینډ مارک ججمنټ ورکړي ډېر غټ ججمنټ هغه صفیه بانو کیس کې صفیه بانو کیس کې سپریم کورټ دا ججمنټ ورکړي هغه پریزنرز چې منټلی ایل دي دماغي توازن ټیک نه دی یا ډیسیبل دي یا شیزوفرینک پیشنټس دي هغه ته باید د 500 سزا نشي ملاو دا ججمنټ بعد یعنی په دغه کې یونایټډ نیشن ډیر دا ججمنټ سپورټ کوي بار انټرنیشنل لا سچي ادارې دي سچي انټرنیشنل ارګنایزیشنز دي جی هغه هم دا د سپریم کورټ ججمنټ ډیر اپریشیټ کوي چې هغه پیشنټ چې یا دماغي توازن ټیک نه دی یا ډیسیبل دی هغه باید چې په دا کیټګوري کې نسرا یا ایگزیکیوشن نه وسی دا ججمنٹ بعد کافی زیادہ چینجز راغلي په دغه کې لیکن سټیل ریفارمز پکار دي پروونشنل فیډرل سپریم کورټ دا درې چې کلیکټیولی کارو کې نو جیل ریفارمز امپروو کیږي اور پاکستان کې زیادہ یعنی اغوائی نه چې जेलें तो मर्दों के लिए बनाई गई हैं ओ नो په یو سل کې لس کسان دي هغه سل د یو بنده غوي باید دوی جیلونه جوړ کړي ښه انفراسټرکچر یې ښه فیسیلیټیز نو ریفارمز پکار دي اور د لیجسلیشن پاس کړي چې د جیل سپریډنټنټ دا ډایرکشن ورکړي چې به څنګه دا پریزنرز ټریټ ها بالکل دا صحیح خبره کړو د باندې کار کول ډېر ضرورت ته ځکه چې هغه خلک دی وخت چې کوم غریبان چا ګناه یا جرم نه کړي هغه بے ګناه دوره زلالت سوي دوره ټینشن سوي او بل جیل په خپل هم یو غټه سزا چې سړک نه لاړ شي پوره دنیا نه تاسو کټف شي دا غټه عجیبه غونډه خبره ده بیا غې نه پس هغه نور ظلم هم کیږي ګرانو کتونکو تانیا چې کومه دا بیزي خپل روټین کې تانیا ته ځان د سر ټایم ورکول ځکه چې ډاکټر صاحب موږ سره راغلی ده بیکاز ډاکټر صاحب دا وکالت شو بس لا یا موږ شو بس نه موږ دونه مصروف یو کنه چې ځان ته ټایم نه بس بیا وایي د املا مې خوږیږي د اخما مې ډېره سخته خوږیږي دغه سټ مې لږ خوږیږي دا رګ مې اړېدلی ده بیا کله کله خو داسې مو چې زه د خپې لاس دغه خپې مې وده شي مطلب دومره زه اګزاست شم نو مونږ هم ځان ته ټایم نه ورکوو نو زه چې نن ډاکټر صاحب مونږ سره راغلی دی او ظاهري خبره د فیزیوتھراپیسټ نو داسې ایکسرسایز به راته وښیي چې مونږ لږ اکټیو شو بل هغه پیشنټس چې کوم اول تاسو ته ما وویل چې سرجري میډیکیشن او دا وکړه دا اینډ کې به اول دنیا دویانې به وخوړلې بیا به چې سرجري وکړه نو دا زلالت به وګوشي او بیا نو اوس خو ماشاءالله تاسو غوښنه ډاکټرز راغلي دي چې اټ لیست موږ اساني سره علاج وشي زم چې لږ په دې باندې کار نور هم رڼاو شي د کمې کمې داسې بیماریاں چې کوم تاسو علاج کولای سو بل کدار رڼا تاسو په واچو چې دا چې کوم علم د تاسو وال دا دی وخت پاکستان کې صرف اربن ایریاز کې دا یا مطلب دا ډاکټر چې کوم دي یا رورل ایریاز کې دا سرویسز خلک ورکوي पहिला خو به زه دا وایم چې مونږ ورلډ فزیکل تھراپي ډے د 8 سپټمبر باندې هغه مونږ ولې سلیبریټ کوو جی ولې دا مونږ کوو کنه هغه په دې بیک ګراوند دغه دی چې په 1951 کې ورلډ فزیوتھراپي یو فورم جوړ شو یو ارګنایزیشن دی جی نو هغه چې کله جوړ شو چې په هغه کې بیا دوی په 1996 کې دوی خپل یو سپیسیفیک دوی لپاره یو ورځ غکړه سلیکټ کړل چې په دې ورځ به مونږه ورلډ فزیکل تھراپي ډے مناو کوو چې په هغه کې به مونږ خلکو ته اویرنس ورکو خلکو ته به مونږ وایو چې یاره زمونږ هم یو ایز ا هیلث کیر پروفیشن مونږ یو رول شته په هیلث کیر سیټ اپ کې مونږ یو سات چې کوم د نور ارتھروپیډکس دي یا سرجنز دي نیورو سرجنز دي هغه سره سره زمونږ هم یو رول دی او مونږ پیشنټ ټریټمنټ کې او پیشنټ فیسیلیټیټ کولو کې زمونږ هم یو غاشته بالکل باقي دا دی چې زمونږ چې کوم فزیکل تھراپي دا هغه دا دی چې په هغه کې مونږ ډیفرنٹ کایند اف ایلنسز ډیزیزز مونږ ټریټ کولای شو هغه کا نیورو ریهاب دی هغه کا سپورټس دی هغه کا پکې ایم اس کې ورته وایي مسکولوسکیلیټن مسلز جوائنټ سره ریلیټډ وي ټیک شو هغه شو
पोस्चर रिलेटेड कम मसले तاسو وسوي چې کینستلو سره ازمایا سیټ خوږي عمله کې درد دی خو کې درد دی ایون کې شپې موږ کوم تکیه استعمالو کړه دا نشته پتا شپې ود کې دل څنګه پکار دا خلکو ته نشته پتا فیکټرز دي چې هغه د وجه کې دي شي بالکل نو اتروپیډیک او سوګر اتروپیډیک سرجن چې کومه سرجری وکي کنه هغه نه پسې سومره ریهاب دی هغه د اتروپیډیک سرجن چې کومه سرجری سکسسفل کول دي هغه ټول ډیپندنت ده په ریهاب باندې او په فزیکل تھراپیست باندې هغه کا فزیکل تھراپیست خري ہے بوکو هغه سرجری سکسسفل ده هغه خانو شو هغه سرجری فیل ده مطلب هغه سرجری هم ډیپند کوي په فزیکل تھراپیست باندې فزیکل تھراپیست باندې وہ هغه چې سرجری وشي هغه راشي الته کې هغه کا بیډ ریډن شو بیډ باندې پروت وي هغه موبلایز نشي هغه ایکسرسایز ونه کی نو هغه چې کم جوائنٹ ته کم جوړ دی هغه وین خلی نورم هغه د چې کوم مسلز دي سراوندینګ مسلز دي هغه به ویکشي کمزوري وشي بالکل نو هغه ټول باندې چې کار دی هغه د فزیکل تھراپیست دی نو اول دا کوم فالج پیشنټ باندې هم لیکي چې تاسو دې باندې ډیر زیات بیا دا هم ډیر خلک چې کوم د صحت شبه دي د فالج شوه ایون کې لکوا خلکو دا فیس چې کوم نیم سایډ نه ډیمیج شي د سترګې خلاصه پاتې شي فیشل پالسی وته وایي ایگزیکټلی دا غشه نو د کې هم د فزیو چې کوم تھراپیست دوه غټ ډیر زیات رول دی پکې پغه دغه ټریټ کولو کې پهله خو نیورو سرجن وګوري نیورولوجیست وګوري جی جی نو هغه کې لټیټ کې نو هغه موږ ته ریفر کی پیشنټ موږ ته ریفر کی چې د فزیو دا نو پغه کې بیا موږ وګورو پغه کې ډیفرنٹ سکلز دي موږ سره بیا هغه موږ ګریډز وګورو چې د کومه پالسی دا اوس کومه پالسی دا کم ګریډ دی کم سټیج دی نو هغه اکارډینګ موږ بیا هغه ته ټریټمنټ ورکاو بیا پغه کې موږ سره الیکټریکل سټیمولیشن هم دی چې پغه کې موږ هغه چې کومه نرو دی هغه موږ الیکټریکل سټیمولیټ کوو او هغه نه پس به چې کم دی هغه ډیفرنٹ موږ مینوال مساجم کوو پکې بل موږ پکې ایکسرسایز فیشل ایکسرسایز وتا کوو نو هغه ډیفرنٹ پی ان اف ورته وای پروپوسیو نیورومسکولر فیسیلیټیشن وتا وای نو هغه موږ پکې نو ډیفرنٹ داسې شیزونه دي چې هغه موږ په دې مینیج کولو کې کوو ها زبردست لکه تانیا دا خو موږ ته د دې حواله سره ماته په خپل هم داسې ډېر معلومات نه وکنه چې چوپ پورې ما خور دا لک په پرابلم شوی مطلب هغه اعتکاف کې ورو سره پریشر سره ډیپریشن الله سره دا پرابلم شوی نو بیا مطلب هغه ډاکټر ته چول دغه ما دوی خو داسې مین کاز سټریس هم د سټریس ډیپریشن انزایټي ډیپریشن انزایټي هغه اعتکاف کې ورو دغه پرابلم ورته شوی دیټس وای چې کوم د ماته بیا د فزیوتھراپیست معلومات وشو چې را دغه سيزونو علاج کولای شي خدای دې علاج ته کار صحیح مطلب صرف ایکسرسایز یا ډیفرنٹ اکټیویټیز ورته خو سپورتس اکټیویټیز خو څه نشته پدې کې کنه چې کوم دا بیلز پالسی ودا وایا پدې کې مونږ ایکسرسایز فیشل ایکسرسایز دی هغه ورته خایو پی ان اف ټیکنیکس دی هغه ورته خایو او الیکټریکل سټیمولیشن کو نو بس دا خو تاسو صرف دی ولا وایو کنه اورال وایم چې دا سه اورال چې کوم اوس سټروک پیشنټ دی سټروک پیشنټ دی جی جی هغه کې ډیفرنٹ چې ډیفرنٹ ریجنز دی برین کې چې کم ځای کې وشو هغه مطابق د هغه پیټرنز هم جوړیږي هغه یو سایډ لیفت سایډ وکته رائټ سایډ وکته کنه نو هغه مطابق به هغه مونږه ټریټمنټ کو نو پهلا زموږ ټریټمنټ دا وی چې سټریچینګ نه شروع شي بیا لایټ ریزिस्टेंट ایکسرسایز وی سټرینثنګ ایکسرسایز وی او ډیلی اکټیویټي موبیلیټي فلیکسیبিলিټي نو دا ډیفرنٹ ایکسرسایز په دې باندې موږ راولو پیشنټ ته صحیح مطلب میډیکیشن پر لک کم زو تاسو زمونږه خو خبره ده چې مونږه میډیسن بالکل یوز کوو نه کزه دا وایم چې وی ار ا تھریټ ټو فارماسیوټیکل کمپنیز ایگزیکټلی نو مونږه دوی د پاره مونږ دوی د پاره تھریټ یو فزیکل تھراپیست خبر د میډیسنز دوی مونږ میډیسن نو یوز کوو مونږه چې وایم کنه ځانته وای مونږ موومېنټ ساينټیسټ یو یا بالکل مونږه کار دغه چې مونږ فزیکل اکټیویټي وکړو موبیلیټي وکړو موومېنټ وکړو ایکسرسایز ترې ما هایکینګ کولو اوس ما په دا ګوډو کې ډونه دی اوازونه راتلې د ډاکټر ته لاړم 15000 ګولیاں راکړه او مای ګاډ دا 15000 میډیسن سکار د میډیسن د چې کوم سمپټمز دی هغه ماسکینګ کوي د سمپټمز به ریډیوس شي د به چې ټیک ما خو الته کې ټیک نه دی الته هغه د تور باندې خاموشي سلبس خاموشي ولا بس هغه شی لګا کړو هغه لګا انسټنټ ریلیف ته ملاو شي جی جی باقي لانګ ټرم د دې چې کمپنی دا بیا دوباره کیږي بیا اگریویټ کیږي چې کله د میډیکیشن ختم شي نو دا بیا راځي نو چې داغه ته پراپر فیزیو ونه کې پراپر د دې په مسلز باندې کار ونه کې مسل یې سترونګ نه کې سټرنث نه کې نو کاغه د سټرنث نه کړ نو دا بیا واپس بیا راځي مسلز کار څه شي دی مسل کار دغه دی چې د جوړ چې کم دی د جاینټ چې کم دی دغه موف کوي په ډیفرنٹ ډایرکشن کې بالکل ستا مسل ویک شو مسل کار پر خوستو تا جاینټ باندې موف کیږي
نو مین دغه دی چې سو پورې تا فزیوتراپي نیوي کړي نو د شپه بیا تاسو ته بیا ریپیټ کیږي. ها صحیح. اخه د موږ صرف دغه اربن ایریاز کې موږ د فزیوتراپیست څخه اربن ایریاز کې لوکل کلی کې خو دومره نشته لکه اویرنس کم دی او خو اوس راځي اوس روان دی الحمدلله روان دی خو بیا سیټیز کې او بیا خاص کر چې کوم د سیټل ایریاز دي مین سیټیز دي لکه اسلام آباد لاهور کراچي هغه کې ډېر زیات ډیولپ دي پېښور کې هم بیا اس کمپیر ټو دا لګ الته کې ډیولپ دي نور داسې چې کوم الته کې زمونږ ډي ایچ کیوز دي یا داسې نور کوم غا دي ټي ایچ کیوز دي کنه نو هغه کې هم شتام مشتیم نه راسي ورته وایا ډپارټمنټ دی خو دومره ویل ډیولپ نه دی په کار دار چې ګورنمنت هم په کار دا زموږ چې کوم هیلث منسټری دا په کار وشي او دا ډیولپ شي او جاب کریټ کی ولته کې جی بالکل دا ضرورت ته بیکاز ډیر دا سټوډنټ چې کوم فزیکل ایجوکیشن سبجیکټ اخستلی هغه ویلې هغه باقاعده پراپر دوهم دا پراپر ډاکټري ته کنه یک طرح سے نو دوه ته هم چانس ورکول پکار دی دا خو ډیر ضروري چې موږ میډیکیشن نه سرج نظام خلاص شي او په داسې ایکسرسایز باندې موږ ژوندۍ سوکاسي بهر فارن ته چې کلاړ شي بهر ملکونو کې وګورئ یو اس کې یو کې امریکا کې هغه پهلا زی فزیکل تھراپسٹ تا یس ایگزیکټلی فزیوتراپسٹ چې کوم دی هغه هیستوري ایگزامینیشن هر سو کې اسسمنټو کې پراپر هغه نه پس دو ډیسایډ وکړي چې اوس به د مونږ کم فزیشن ته ولېګو جی بالکل کاغذ مونږ کار وي خو هغه مونږ ورته کو کني کار بیا مونږ بلته ولېګو بل زمونږ د فزیوتراپي په ایون په ایمرجنسي کې ډیر زیات رول دی په فارن کې چې وګوري په فارن کې په ایمرجنسي کې خپل یو فزیکل تھراپسٹ وي زمونږ دلته کې په ایمرجنسي کې فزیوتراپسٹ نشته نو الته کې دا چې هغه ډیولپ ته هغه خلک پوه دي چې د اهمیت سره او سکاري دي نو هغه خلکو اونکړي هم دا ریسپیکټ هم ورکړي دي او خلک یې کوي بالکل جی ثانک یو سو مچ ډاکټر صاحب تاسو موږ معلوماتو کې نور اضافه وکړه ثانک یو سو مچ تانیا بازي تاسو هم رااله او موږ معلوماتو کې ډیر اضافه وکړه ګرانو کتونکو پروګرام چې کوم ټایم دا ختم شوی او چې د وخت ان شاء الله تاسو به سبا بیا سبا خیر نه منډه ته تاسو سره بیا ملاقات کوو هم داسې ډاکټرانو سره هم داسې وکیلانو سره داسې مختلفو شعبو سره مهمانه راځي تاسو ته هم تاسو موږ نور هم ایجوکیټ کوو فلحال وخت شوی دا تاسو نه اجازه اخیستنه ول نو موږ ته راکې جت ماتا ما پورا ټیم تھا پاکستان زندہ باد اللہ حافظ پاکستان.